इमरान खान को अडयाला जेल से रिहाई कब और कैसे मिलेगी और वो हालात और सीन किस नौयत के होंगे। इमरान खान के ख़िलाफ़ एक मरतबा फिर से तमाम सियासी जमातें एक और नेक हो गईं। इक़्तिदार की बंदर बांट बिटवीन नून लीग और पीपल्स पार्टी की कैसे हो गई, ये फार्मूला भी सामने आ गया। इलेक्शन आखिर कैसे हुए, किस तरह से हुए, इस सारे अमल की एक मिसाल आज आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। इससे कबल आपको बताया था कि किस तरह से जो पीपल्स पार्टी और नून लीग है, ये दोनों पार्टियां जो हैं वो अपने दौर के ऊपर MQM और आज़ाद उम्मीदवारों को भी साथ मिला के हुकूमत बनाने से कासर थी। पीपल्स पार्टी के लिए तो और ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन नून लीग के लिए भी बहुत सारी दुश्वारियाँ थीं। तो इस सिलसिले में शहबाज शरीफ साहब आज पीपल्स पार्टी यानी कि बिलावल भुट्टो और जरदारी साहब से मिले और कुछ आज़ाद उम्मीदवार जो हैं उनको भी सामने ला रहे हैं, और आज़ाद उम्मीदवार किस तरह से आए ये भी आपको बताएंगे। और हुआ ये कि ये तमाम इकट्ठे हो गए फिर से एंटी पीपल्स PTI और इमरान खान के ख़िलाफ़, और फार्मूला भी तय पा गया है। और इस सारे सिस्टम में जिस तरह से ये इकट्ठे हुए हैं उसकी एक मैं मिसाल आपके सामने रखता हूँ कि पीपल्स पार्टी और नून लीग का मिलकर चलने पर इत्फाक हुआ, फिर MQM और नून लीग का भी आपस में मिलकर चलने पर इत्फाक हो गया, फिर काफ लीग और नून लीग का भी आपस में मिलकर चलने पर इत्फाक हो गया, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और नून लीग का भी आपस में चलने पर इत्फाक। लोग कहते हैं कि शुक्रिया मेरे कप्तान इमरान खान, इलेक्शन में सबसे बड़ी जमात होने के दावे के पोल जो हैं वो खोल कर रख दिए, यानी कि जितनी पार्टियां हैं वो सारी तैयार हैं इस फार्मूले के ऊपर कि हम आपस में मिलजुल कर चलेंगे और एक मरतबा फिर से PDM2 के तहत इमरान खान के एंटी होते हुए इक़्तिदार में आएंगे और हुकूमत बनाएंगे। और इमरान खान साहब तो वैसे भी जब तक सादा मेजॉरिटी उनको हासिल ना हो उन्होंने तो इक़्तिदार में नहीं आना था। अलग बात है कि अगर 45 फार्म के तहत अदालतों से फैसले आ जाएं और असल नताइज को सामने रखा जाए तो इमरान खान वाज़ेह तौर के ऊपर बग़ैर किसी और जमात की हमायत के वो आराम से हुकूमत बना सकते हैं। ना उसमें उनको नून लीग, पीपल्स पार्टी और ना ही किसी MQM की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन ये सारे इकट्ठे हो चुके हैं और इस सिलसिले में इन्होंने एक फार्मूला तय किया है जिसके तहत ये बात सामने आई है कि किसको क्या मिलेगा। ये जो अहम मुलाकातें हुई हैं बिटवीन नून लीग और पीपल्स पार्टी, इवन MQM से भी उन्होंने रब्ता किया, लेकिन MQM चाह रही है कि हम वो रेल का इंजन ना बने जिसमें हम पिसे जाएं। हमें कुछ हल नज़र नहीं आ रहा जिसके तहत हम कुछ वजारतें लें और उसके बाद आवाम की खिदमत कर सकें। लेकिन ये उनके बड़े बड़े जो हैं वो फ़लसफ़े बयान करते हैं, ज़बानी जमा खर्च के ऊपर चल रहे हैं, लेकिन उनकी भी बड़ी ख्वाहिश है हम हुकूमत का हिस्सा बने, फिर हुकूमतों को ब्लैकमेल करें, बड़ी बड़ी वजारतें लें, इक़्तिदार को एंजॉय करें, क्योंकि ये सारे तो धांधली से जीते। एक सीट भी MQM की जो है वो वाज़ेह तौर के ऊपर नहीं है। इवन मुस्तफ़ा कमाल ने तो सबसे पहले आके विक्ट्री स्पीच की, जबकि अब तक उनका एक भी नतीजा गैर सरकारी नतीजा भी सामने नहीं आया था कि वो कोई सीट जीत चुके हैं। उन्होंने 18 का फिगर बताया था तो 17 मेरे ख्याल से उनको मिल गई हैं। तो फार्मूला ये तय पाया कि सदारत, स्पीकरशिप और चेयरमैनशिप सेनेट की और कुछ अहम वजारतें, शायद उनमें वजारत खारजा भी हो, तो ये पीपल्स पार्टी ने जो है मुल्क की सदारत यानी कि आसिफ अली जरदारी साहब, स्पीकर यानी कि राजा परवेज़ अशरफ साहब, चेयरमैन सेनेट वो भी उनका होना चाहिए चूँकि आप मार्च में चेयरमैन सेनेट के जो है वो इंतखाबात होने, फिर वजारत खारजा भी ले लेंगे, कुछ और अहम वजारतें भी ले लेंगे। तो इस तरह का कोई फार्मूला तय पा रहा है कि हम जो हैं वो ये चाहते हैं और इस तरह से आपके साथ आएंगे। वो ना भी ये शराइत रखें, शराइत मुस्लिम लीग नून को तो हर दो सूरत में जो भी होंगी मानना पड़ेंगे, क्योंकि अकेले तो वो हुकूमत बना नहीं सकते। MQM तो उनको ब्लैकमेल करेगी, ये तो उनको पहले से इल्म है। तो पीपल्स पार्टी और नून लीग एक मतलब फिर से इकट्ठे होंगे और एक नया सफ़र शुरू करेंगे। ठीक है, जमहूरियत को आगे बढ़ाने के लिए आप कर रहे हैं, लेकिन साबित ये हुआ कि एंटी इमरान खान आप सबको इकट्ठा होना पड़ा और इमरान खान की सारी बातें जो थी वो आज आकर सच साबित हुई हैं। दूसरी तरफ देखिए कि जो आज़ाद उम्मीदवार थे कादर साहब को किसी ने अगवा नहीं किया, झूठी कहानी उन्होंने बनाई। एक्चुअली उनका सौदा हुआ है और इस सिलसिले में जो अमाद अज़हर हैं उन्होंने ट्वीट की है कि मेरी ताज़ा इतलात के मुताबिक वसीम कादर अगवा वगैरह कोई नहीं हुआ और अगवा की खबर उसने खुद चलवाई थी। बात पैसों पर मुकी है, कॉल
اور میسیجز کے ذریعے ساری چیزیں طے ہوئی ہیں. اگر اغوا ہوتے تو ایسی حالت نہ ہوتی, صرف فون کال آئیں, میسیجز آئیں, آفر لگی ہے, آفر کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا, اور ایکسیپٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ پھر مریم صاحبہ کے بائیں طرف کھڑے ہو کے انہوں نے ویڈیو بیان جاری کیا اور وہ نون لیگ کو پیارے ہو گئے. یہ واحد پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ تھے جو مسلم لیگ نون میں گئے ہیں, اور مسلم لیگ نون خرید و فروخت کرنے میں کامیاب ہوئی ہے. اس کے اوپر ان کو مبارک ہو. ہاں 2018 میں بھی ہیلی کاپٹر کے ذریعے, جہازوں کے ذریعے لوگوں کو بھر کر لایا تھا. تو یہ پاکستان کی کوئی نئی ریت نہیں ہے, کوئی نئی روایت نہیں ہے. پی ٹی آئی کی حکومت بھی ایسے ہی بنائی گئی تھی. ایک تل حقیقت ہے, اس کو ماننا پڑے گا, اس کو بیان کرنا پڑے گا. باقی کتنے اور لوگ جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کو پیارے ہوں گے, ان کی کتنی بولی لگے گی, اس کے تو یہ ماہر ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے. تو یہ دیکھنا پڑے گا, چونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو اس وقت ATM مشین تھی, جن کے جہاز تھے, وہ تو الیکشن بھی ہار گئے, اور جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں وہ تو اب عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں بھی نہیں, اور نہ ہی وہ اس طرح کی کوئی حرکت اب آئندہ کریں گے, کیونکہ ان کو سبق ہو چکا ہے کہ جو لوگ اپنے نہیں ہوتے, جو غیروں کے ہوتے ہیں, جن کو خرید کے لاتے ہیں, وہ آپ کو بھی ایک دن آ کے بیچ دیتے ہیں. تو یہ جو قادر صاحب تھے, انہوں نے ڈرامہ کیا, اور ضمیر کا سودا کرنے والوں کا جینا حرام کیسے ہوا کہ لوگوں نے میسیجز کر دیے, لوٹا کے نام سے نمبر سیو کیا, مصوف نے نمبر ہی بند کر دیا. اتنے فون و کال میسیجز گئے کہ آپ غدار ہو, آپ لوٹے ہو, آپ فلاں ہو. سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں نے قادر صاحب کا نمبر لگا دیا, اور لوگوں نے واٹس ایپ جیم کر کے رکھ دیا, اور فون کال کر کے اچھی خاصی بے عزتی کی ان کی. اور پھر جو ووٹر تھے انہوں نے بھی اچھی خاصی بڑاس نکالی کہ قادر صاحب آپ نے آرام کھایا اور فلاں چیزیں ہوئی ہیں. دوسری طرف دیکھیے کہ نواز کا تکبر خاک میں مل گیا, نون لیگ باولی ہو گئی. معذرت, بڑے بڑے اشتہارات دیے گئے اخباروں کے اندر. ابھی الیکشن نہیں ہوئے تھے, تو اس سے ایک دن پہلے اخبارات میں خبر بھیج دی, اور الیکشن والے دن جناب عوام نے فیصلہ دے دیا, 8 فروری کے انتخابات نواز شریف جیت گئے اور وہ وزیر اعظم بن گئے ہیں. دعوے گردن میں سریا, الیکشن کے اصل نتائج دکھانے پر نون لیگ میڈیا پر ہی برس پڑی. جب انہوں نے اصل نتائج دکھائے اور اس کے اوپر تنقید بھی کی, تو اپنے ہی جو چاہنے والے تھے ان کے اوپر انہوں نے جو ہے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو ہمارے حق کی بات نہیں کر رہے. یہ جو پہلی ٹویٹ تھی مریم صاحبہ نے جو ری ٹویٹ کیا, اس میں یہی تھا کہ یہ بوٹ پالشیے اینکر بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ہمارے حق کی بات نہیں کر رہے اور مخالف چیزیں کر رہے ہیں. الیکشن کیسے ہوئے اس کی چھوٹی سی مثال رکھتے ہیں, پھر آگے خان صاحب کے حوالے سے چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں. بہت ساری خبریں ہیں, چلیں ان میں سے ہم ایک ٹیسٹ کیس کے طور کے اوپر ایک خبر کو سامنے رکھ لیتے ہیں, جس کا دل کرے اس کی کنفرمیشن بھی کر لے جیسے اس کو بہتر لگتا ہے. NA11 شنگلہ سے سید فارین اور امیر مقام کے بیچ مقابلہ تھا. آخر میں رزلٹ روک دیے گئے اور امیر مقام کو فاتح قرار دے دیا گیا. سید فارین کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس تمام فارم 45 کے حساب سے ان کی لیڈ تقریباً 15,000 تھی, لیکن نتیجہ امیر مقام کے حق میں آ گیا, اور اس پر کل احتجاج شروع ہوا. تو احتجاجیوں پر پولیس نے براہ راست فائرنگ کی, جس کے نتیجے میں ایک بندے کی جان بھی چلی گئی, اور 21 سالہ نوجوان جو تھے ان کی ڈیتھ ہوئی تھی, اور درجنوں زخمی ہوئے. میڈیا میں اس خبر کا مکمل بلیک آؤٹ رہا, کسی نے اس خبر کو بیان نہیں کیا, کیونکہ مارنے والے مخالف گروہ کے نہیں بلکہ قانون نافذ کرنے والے اہلکار ہیں جن کی طرف سے فائرنگ ہوئی. ویڈیوز اور تصاویر انتہائی دردناک ہیں. لگا اس لیے نہیں سکتے کہ اکاؤنٹ بند ہونے کا خدشہ ہے. بات کہنے کی یہ ہے کہ سیاست کیسی بھی ہو, اس کا نتیجہ کبھی ہمارے بچوں کی لاشوں کی صورت میں برآمد ہوتا ہے, برآمد نہیں ہونا چاہیے. ایک سیٹ تو کیا, پوری اسمبلی بھی ایک انسانی جان سے زیادہ قیمتی نہیں ہے. اہل حکم ذرا غور کریں, کچھ ہم دلی دکھائیں. بچے تو سب کے گھروں میں ہیں, جو حکمران ہیں جو جیت رہے ہیں, لیکن غریب کو کیوں مار رہے ہو اور انسانی جانوں کا ضیاع کیوں کر رہے ہو. پھر آج عمران ریاض صاحب نے خبر دی ہے کہ عمران خان صاحب کو جب چھوڑا جائے گا, جب رہا ہوں گے, تو وہ کس طرح کا ماحول ہوگا. انہوں نے اس میں جو چیز بیان کی ہے اس کے مطابق ایک تو میں بھی یہ مانتا ہوں کہ عمران خان کو تو ایسے چھوڑ دیں, یہ ممکن نہیں. عمران خان صاحب اس وقت اتنی طاقتور ترین شخصیت پوری دنیا کے اندر بن چکے ہیں کہ وہ ایک بار جیل سے باہر آئے یا یہ خبر آ گئی کہ وہ آ رہے ہیں, تو اس بندے نے باہر نکلنا, ایک بار ہاتھ اوپر کرنا ہے اور عوام نے ستیہ ناش کر دینا ہے. یعنی کہ لوگوں کے ایموشنز آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. میں نے اپنی زندگی میں کسی سیاستدان کے ساتھ لوگوں کو اتنا پیار محبت کرتے ہوئے نہیں دیکھا. تو اس سلسلے میں وہ یہ فارمولہ بیان کرتے ہیں, چونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران ریاض خان کام کرتے بھی رہے, پھر ان کی مخالفت بھی ہوئی, انہوں نے سزائیں بھی کاٹی. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے ان کو شفٹ کیا جائے گا
बुशरा बेगम की तरह बनी गाला अडयाला जेल से खुफिया तौर के ऊपर पता भी नहीं चलेगा। और फिर थोड़े अरसे बाद खबर आएगी कि खान साहब जो हैं वो अडयाला से बनी गाला चले गए। फिर कुछ अरसे बाद उनको ये बात भी बता दी जाएगी कि आप बाहर जाके वॉक शॉक भी कर सकते हैं अपने कुत्तों के साथ, अपने जो सिक्योरिटी के लोग हैं उनके हमरा। तो हाउस अरेस्ट हो जाएंगे, एक तरह से सैर व तफरी भी हो जाएगी, वॉक भी कर लेंगे। फिर थोड़े अरसे बाद कहते हैं कि खबर आएगी कि इमरान खान की जो तमाम सज़ाएं हुई थी छोटी अदालतों से हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया है, हाई कोर्ट से उनकी ज़मानतें हो गई तो इमरान खान रिहा हो गए। तो आहिस्ता आहिस्ता बर्फ़ पिघलेगी, तो उस तरफ हालात जाएंगे। चूँकि जब तक इमरान खान को जेल में रखेंगे, आखिरी 2 जुमले, उस वक्त तक मुल्क की मैशत ठीक नहीं हो सकती। और इमरान खान को ज़िंदा रखना, भले वो अल्लाह ना करे किसी तिबी मौत से भी मर जाएं, तो इन लोगों के ऊपर ऐसे बम गिरेंगे कि ये उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इमरान खान को ज़िंदा रखना ये उनकी मजबूरी और लाचारी है। अपना ख्याल रखिएगा। ये आज की अहम खबरें थी, तो कल इंशाल्लाह फिर आपसे मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।